अस्सलाम वालेकुम। इस एपिसोड के आगाज में हम देखेंगे कि इस्मियान खतून पर खंजर बाला पर रख कर कहती है खुश आमदीद उस्मान। उस्मान इस्मियान खतून को देकर कहता है इस्मियान खतून इस बार भी तुम। और फिर कहते हैं इस्मियान खतून अगर तुमने बाला को छुआ भी तो। इसी दौरान पीछे से अलूफ की आवाज आती है। उस्मान जैसे ही पीछे मुड़कर देखते हैं तो अलूफ ने अपनी तलवार शेख अदब अली साहब की गर्दन पर रखी हुई होती है। शेख अदब अली साहब को इस हालत में देखकर उस्मान साहब कहते हैं मेरे शेख। तो अलूफ कहता है हम तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे उस्मान। जिसे सुनकर उस्मान साहब गुस्से से कहते हैं सिर्फ तुम्हारी मौत ही तुम्हारा इंतजार कर रही थी अलूफ। जिस पर अलूफ कहता है अब बाजी हमारी है उस्मान। तो उस्मान साहब जिंदान के दरवाजे को पकड़कर गुस्से से कहते हैं ओह छोटी फौज बड़ी फौज पर गालिब आ गई और मैं तुम्हें ऐसी शिकस्त दूंगा जिसका तुम कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते। तो पीछे से इस्मियान खतून पुकारती और कहती है उस्मान क्या तुमने सोचा था जो कुछ तुम कर रहे हो कि इसकी कीमत अदा करोगे। और बाला की गर्दन पर अपना खंजर रख देती है। ये देखकर उस्मान साहब गुस्से की हालत में उस तरफ आते हैं और कहते हैं मत करो इस्मियान खतून मत करो। जिस पर इस्मियान खतून कहती है मसूद को ले आओ और अपनी खतून को ले जाओ। तो उस्मान साहब गुस्से से कहते हैं अपने हाथ पीछे करो जल्दी करो अपने हाथ पीछे करो। अगर तुमने बाला को छुआ अगर तुमने बाला को कोई भी नुकसान पहुंचाया मैं तुम्हें मार डालूंगा इस्मियान खतून मैं तुम्हें मार डालूंगा। और जोर कर जिंदान के दरवाजों को तोड़ने लग जाते हैं। जिस पर इस्मियान खतून कहती है ये तुम्हारे लिए आखिरी मोहलत है उस्मान। अगर तुम मसूद को नहीं लाते तो मैं तुम्हारी खतून को मार डालूंगी। तो उस्मान साहब गुस्से से जिंदान के दरवाजों को तोड़ने लग जाते हैं। तो पीछे से बुरहान और कुतान आते हैं और जल्दी से उस्मान साहब को पकड़ते हैं और रोकते हैं। उस्मान साहब की ऐसी हालत देखकर बाला कहती है उस्मान मैं मरने को तैयार हूँ आप हमारा अब्दी ख्वाब पूरा करेंगे जाएं। जिस पर उस्मान साहब कहते हैं मैं कहीं नहीं जाऊंगा। बुरहान और कुतान कहते हैं हजूर चलें। जिस पर बाला भी कहती है जाएं उस्मान साहब जाएं हमारे बच्चों के लिए जाएं। तो उस्मान साहब कहते हैं मैं नहीं जाऊंगा मैं कहीं नहीं जा रहा। तो बाला रोते हुए कहती है हमारे बच्चे आपकी अमान में हैं आप अल्लाह की मोहब्बत के लिए जाएं। और फिर बुरहान कहता है हजूर वो आ रहे हैं हमें यहाँ से जाने की जरूरत है। और फिर बुरहान और कुतान उस्मान साहब को खींचते हुए वहाँ से ले जा रहे होते हैं। तो शेख अदब अली साहब पीछे से पुकारते हैं और कहते हैं उस्मान इस पूरे जहान के लिए तुम्हें जाना ही होगा। जिस पर उस्मान साहब कहते हैं नहीं मेरे शेख नहीं मैं नहीं जा सकता। और फिर बुरहान और कुतान उस्मान साहब को पकड़कर जबरदस्ती वहाँ से ले जाते हैं। और दूसरी जानब बाइंदर और हुसैन अपने कमरे के अंदर मौजूद होते हैं। इसी दौरान फ्री कमरे के अंदर दाखिल हो जाती है। तो आकर फ्री कहती है तुम कहाँ जा रहे हो बाइंदर। जिस पर बाइंदर कहता है तुम्हें इससे क्या सरोकार। तो फ्री कमरे का दरवाजा बंद कर देती है और कहती है मैं सोच रही थी बाइंदर तुम किससे वफादार हो सोना या वालदा सुल्ताना। ये सुनकर बाइंदर कहता है ये तुम क्या कह रही हो फ्री। और कहता है हटो। और जैसे ही बाहर जाने लगता है तो फरीक अपना खंजर बाइंदर की गर्दन पर रख देती है। ये देखकर हुसैन अपनी तलवार निकालने लगता है तो बाइंदर उसे रोक देता है। तो फरीक कहती है तुमने अलूफ का सोना चुराया और उसकी तजारत कर दी। तुम्हें क्या लगता है कि वालदा सुल्ताना को तुम्हारी दौलत का इल्म नहीं है कि तुम सोने के लिए हर एक को धोखा दे सकते हो। जिस पर बाइंदर कहता है मेरा सोना मेरी मेहनत है मेरे लिए वालदा सुल्ताना अहम है लेकिन मेरे लिए मेरा खजाना भी अहम है। जिस पर फरीक कहती है नहीं ये अहम नहीं है वालदा सुल्तान चाहती है आप उनमें से किसी एक का इंतखाब करें वरना आपकी वफादारी पर हमेशा सवाल उठाया जाएगा। क्या तुम्हें मालूम है वालदा सुल्ताना शक को पसंद नहीं करती। जो उनको शक का मौका देता है वो मरने के लिए तैयार है। ये सुनकर बाइंदर पूछता है तो तुम क्या चाहती हो। जिस पर फ्री कहती है मैं नहीं वालदा सुल्तान चाहती है कि तुम अपनी वफादारी साबित करो। जिस पर बाइंदर कहता है ठीक है मैं उस्मान के साथ लड़ूंगा मैं उसको फंसाने में मदद दूंगा और मैं इस तरह अपनी वफादारी साबित करूंगा। जिस पर फ्री कहती है ठीक है और आप अपना सोना जिसे आप बहुत पसंद करते हैं वो सारा सोना आप वालदा सुल्ताना को देंगे। ये सुनकर बाइंदर बहुत परेशान होता है और कहता है ठीक है मैं अपना सारा सोना वालदा सुल्तान को दे दूंगा मैं अपनी जान और अपना माल वालदा सुल्तान को दे दूंगा।
اور دوسری جانب ہم دیکھیں گے سلطان علاؤدین اپنے پورے لشکر کے ساتھ مار مہاراجہ قلعے کی جانب آ رہا ہوتا ہے تو وزیر سلطان سے کہتا ہے میرے سلطان آپ کونیا سے مسلسل سوار ہیں، پیچھے ایک رتھ ہے، جس پر سلطان علاؤدین کہتا ہے ترک ہمیشہ گھوڑوں پر سوار ہوتے ہیں، یہ ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، لوگ مجھے گھوڑوں پر دیکھیں گے، والدہ سلطان کی طاقت باغیوں کے لیے بہت زیادہ کمزور ہو سکتی ہے اور جب وہ مجھے دیکھیں گے ایک فوج کے ساتھ ایک کماندار کے طور پر، اسی دوران ان کو سامنے سے گھوڑوں کی آواز سنائی دیتی ہے تو سلطان اور وزیر دیکھتے ہیں کہ ترگت صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ اپنے گھوڑے بگاتے ہوئے آگے کی جانب سے آ رہے ہوتے ہیں تو پاس آ کر ترگت صاحب سلطان علاؤدین کو سلام کرتا ہے اور کہتا ہے السلام علیکم میرے سلطان، جس پر وزیر سالوی کہتا ہے وعلیکم السلام تو ترگت صاحب کہتا ہے سرحدوں پر خوش آمدید میرے سلطان، جس پر سلطان کہتا ہے اپنا نام بتائیں تو ترگت صاحب کہتا ہے آپ نے میرے بارے میں ضرور سنا ہوگا سلطان حضرت، میں ترگت صاحب ہوں، میں آپ کا اور والدہ سلطان کا خدمت گزار ہوں، والدہ سلطان نے مجھے حکم دیا ہے آپ کا استقبال کر کے آپ کو سوگوت لے جایا جائے۔ یہ سن کر سلطان علاؤدین کہتا ہے والدہ سلطان مار مہاراجہ قلعے میں ہے تو سوگوت کیوں، جس پر ترگت صاحب کچھ دیر خاموش ہو جاتا ہے اور پھر ایک پیغام نکال کر دیتا ہے اور کہتا ہے سلطان حضرت، اور پھر ترگت صاحب اس پیغام کو ایک سلجوقی سپاہی کو دیتا ہے تو وہ سلجوقی سپاہی وہ پیغام لا کر وزیر کو دیتا ہے تو وزیر اس پیغام کو کھول کر پڑھتا ہے جس کے اوپر سلطانہ کی مہر لگی ہوئی ہوتی ہے۔ اس پیغام کو پڑھنے کے بعد وزیر ہنستا ہے اور اس پیغام کو سلطان کو دکھاتا ہے تو سلطان علاؤدین بھی اس پیغام کو دیکھتا ہے اور ترگت صاحب کی جانب دیکھتا ہے۔ ناظرین یہاں پر ایک منظر دکھایا جاتا ہے، جب عثمان صاحب اور ترگت صاحب جنگل میں ملے تھے تو عثمان صاحب نے وہ پیغام ترگت صاحب کو دیا تھا اور کہا تھا تم یہ پیغام سلطان کو دکھاؤ گے۔ اس منظر کے بعد وزیر کہتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں ترگت صاحب کہ ہمیں والدہ سلطانہ کی مہر کے چوری کا علم نہیں، جس پر ترگت صاحب کچھ دیر خاموش ہو جاتا ہے اور پھر کہتا ہے میں معذرت خواہ ہوں سلطان حضرت، لیکن یہ پوری حقیقت نہیں ہے، والدہ سلطانہ نے عثمان صاحب کو مارنے سے پہلے اپنی مہر واپس لے لی اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ والدہ سلطانہ کے پاس بہت قیمتی قیدی ہیں، جس پر وزیر کہتا ہے ہم کیسے مان لیں کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں ترگت صاحب، جس پر ترگت صاحب کہتا ہے آپ کے ساتھ ایک عظیم و شان لشکر ہے سلطان، کیا میں آپ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر سکتا ہوں؟ میں تو صرف اتنا کہہ رہا ہوں آپ کو مار مہاراجہ قلعے سے پہلے سوگوت جانا چاہیے، والدہ سلطانہ نے کہا ہے یہ ضروری ہے۔ یہ سن کر سلطان علاؤدین کچھ دیر سوچتا ہے تو وزیر کہتا ہے اگر تم مرنا نہیں چاہتے ترگت صاحب تو ہمارے رستے سے ہٹ جاؤ، ہم مار مہاراجہ قلعے ہی جائیں گے۔ سلطان علاؤدین کچھ سوچتا ہے اور کہتا ہے ہم سوگوت جائیں گے۔ یہ سن کر ترگت صاحب بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے خوش آمدید میرے سلطان حضرت تو وزیر کہتا ہے لیکن سلطان علاؤدین غصے سے وزیر کی جانب دیکھتا ہے تو وزیر خاموش ہو جاتا ہے اور دوسری جانب عثمان صاحب اپنے قبیلے میں اپنے سرداری کمرے کے اندر اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ اپنی پگڑی پہن رہے ہوتے ہیں جو کہ ان کے بابا ارطغرل غازی کی پگڑی ہوتی ہے، اور پھر اپنی ماں کا رومال اپنے ہاتھ پر لپیٹتے ہیں اور اس کی خوشبو سونگتے ہیں اور پھر اپنی تلوار اٹھا کر کہتے ہیں یا تو ہم ایک ساتھ بہ جائیں گے یا ہم اپنے ریاست کے لوگوں کی خاطر اپنے خواب کو ترک کر دیں گے یا ہم کوئی تیسرا راستہ نکالیں گے جیسا کہ میرے بابا نے کیا تھا۔ اور پھر عثمان صاحب اپنی جگہ سے اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں بران، تو بران کمرے کے اندر فوراً داخل ہوتا ہے اور آ کر کہتا ہے حکم کرے میرے حضور، جس پر عثمان صاحب کہتے ہیں ہم سلطان مسعود کی جانب جا رہے ہیں، جس پر بران کہتا ہے جو حکم حضور، اور پھر عثمان صاحب اور بران سلطان مسعود کی جانب روانہ ہو جاتے اور دوسری جانب صبح کے وقت مار مہاراجہ قلعہ دکھایا جاتا ہے۔ مار مہاراجہ قلعے کے صحن میں سلجوقی سپاہی پھانسی گاڑ تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر بینگے خاتون اسمیان خاتون سے کہتی ہے معاف کیجیے گا والدہ سلطان، لیکن شیخ ادب علی صاحب اگوست کی روشنی، کیا آپ ان کو بھی پھانسی دیں گی؟ آپ شیخ ادب علی صاحب کو بھی پھانسی دے کر لٹکانے والی ہیں؟ اگر عوام نے بغاوت کی، جس پر اسمیان خاتون کہتی ہے اگر عوام نے غدار کے لیے بغاوت کی تو اس کا انجام بہت برا ہوگا بینگے خاتون، جس پر بینگے خاتون